आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ातिमा ज़हरा इस्लाम अकेडमी के प्यारे नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी आज की वीडियो का मौजू है हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैहि के फ़ज़ाइल। हज़रत अवैस करनी एक ताबी बुज़ुर्ग हैं। इनके बारे में हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है, रहमते आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला पाक अपने बंदों में से इनको ज़्यादा पसंद फरमाता है जो मुखलस, परहेज़गार और गुमनाम होते हैं, जिनके चेहरे गर्द आलूद भूख की वजह से पेट कमर से मिले हुए और बाल बिखरे हुए हों। अगर वो लोग उमरा के पास जाना चाहें तो उन्हें इजाज़त ना मिले। अगर किसी महफ़िल में मौजूद ना हों तो कोई इनके मुतल्लिक़ सवाल ना करे। अगर मौजूद हों तो कोई इन्हें अहमियत भी ना दे। अगर वो किसी से मुलाकात करें तो लोग उनकी मुलाकात से खुश ना हों। फिर अगर वो बीमार हो जाएं तो उनकी अयादत कोई भी ना करे, और जब वो मर जाएं तो लोग इनके जनाजा में भी शरीक ना हों। सहाबाए कराम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, ऐसे लोगों से हमारी मुलाकात कैसे हो सकती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अवैस करनी इन्हीं लोगों में से हैं। सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैहि कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उनका कद दरमियाना, सीना चौड़ा, रंग शदीद गंदमी, दाढ़ी सीना तक फैली हुई है, उनकी निगाहें झुकी झुकी अपने सीधे हाथ को उल्टे हाथ पर रख कर कुरान पाक की तलावत करता है, ज़ारो कतार रोने वाला है, इसके पास 2 चादरें हैं, एक बिछाने के लिए और एक ओढ़ने के लिए, दुनिया वालों में गुमनाम है लेकिन आसमानों में इसका खूब चर्चा है। अगर वो किसी बात पर अल्लाह पाक की कसम खा ले तो अल्लाह पाक इसकी कसम को ज़रूर पूरा कर देगा। इसके सीधे कंधे के नीचे सफ़ेद निशान है। कल बरोज़े क़यामत नेक लोगों से कहा जाएगा, तुम लोग जन्नत में दाखिल हो जाओ, लेकिन अवैस करने से कहा जाएगा, तुम ठहर जाओ और लोगों की सिफारिश करो। चुनाचे वो कबीला रबिया और मुज़र के लोगों की तादाद के बराबर गुनाहगारों की सिफारिश करेगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक और हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजहुल करीम को मुखातब करके इरशाद फरमाया, जब भी तुम दोनों की मुलाकात अवैस करनी से हो तो इससे अपने लिए दुआए मगफ़रत करवाना। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक, हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा तकरीबन 10 साल तक हज़रत अवैस करनी को तलाश करते रहे, लेकिन उनके बारे में कोई भी मालूमात ना हो सकी। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हज के मौका पर जबले अबू कैस पर खड़े होकर लोगों से मुखातब होकर कहा, ए यमन से आने वाले हाजियों, क्या तुम में कोई अवैस नामी शख्स मौजूद है? ये सुनकर एक शख्स बूढ़ा खड़ा हुआ और अर्ज़ की, हम नहीं जानते कि आप किस अवैस के मुतल्लिक़ पूछ रहे हैं। हाँ, मेरा एक भाई है जिसका नाम अवैस है, लेकिन बहुत गरीब और आम सा आदमी है, इस काबिल कहाँ कि इसके मुतल्लिक़ सवाल किया जाए। वो तो हमारा चरवाहा है, हमारे यहाँ इसकी कोई भी कदर व मंज़िलत नहीं है। यह सुनकर हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक बहुत गमगीन हुए। गोया हज़रत अवैस करनी के बारे में इस शख्स का इस तरह बोलना आपको सख्त नागवार गुज़रा। थोड़ी देर बाद आपने इस बूढ़े शख्स से पूछा, तेरा वो भाई कहाँ है? क्या वो हमारे हरम में मौजूद है? इसने जवाब दिया, जी हाँ, वो हरम शरीफ में ही मौजूद है, शायद वो अब मैदान अरफात की तरफ गया होगा। ये सुनकर अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक, हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा फ़ौरन मैदान अरफात की तरफ चल दिए। जब वहाँ पहुँचे तो देखा कि आशिक़े सादर एक दरख्त के नीचे नमाज़ पढ़ रहा है, ऊँट इसके इर्द गिर्द चल रहे हैं। ये देखकर हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक, हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा अपनी सवारियों से नीचे उतरे और इस आशिक़े सादक के पास आकर
سلام کیا۔ حضرت سیدنا اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ نے نماز کو مختصر کیا اور فارغ ہو کر سلام کا جواب دیا۔ پھر امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق حضرت سیدنا علی المرتضیٰ نے پوچھا، اے شخص تو کون ہے؟ اس نے جواب دیا، میں اپنی قوم کا مزدور اور چرواہا ہوں۔ آپ دونوں حضرات نے فرمایا، ہم تجھ سے ان چیزوں کے متعلق سوال نہیں کر رہے، بلکہ آپ بتائیں کہ آپ کا نام کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، میں عبداللہ ہوں۔ فرمایا، یہ تو ہم بھی جانتے ہیں کہ زمین آسمان میں موجود تمام لوگ اللہ کے بندے ہیں، تم اپنا وہ نام بتاؤ جو تمہاری ماں نے تمہارا رکھا ہے۔ یہ سن کر حضرت سیدنا اویس کرنی نے عرض کی، آپ لوگ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ تو انہوں نے ارشاد فرمایا، ہمارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ نے ہمیں اویس کرنی کے متعلق چند نشانیاں بتائی ہیں۔ ہم آپ کی باتوں اور رنگت کے متعلق ہوئی نشانیاں دیکھ چکے، لیکن ہمارے آقا نے ایک اور نشانی بتائی کہ سیدھے کندھے کے نیچے ایک سفید نشان ہوگا، آپ اپنا کندھا دکھائیں۔ اگر وہ نشان موجود ہوا تو ہم پہچان جائیں گے کہ آپ ہی کے متعلق ہمارے آقا نے خبر دی تھی۔ یہ سن کر سیدنا اویس کرنی نے اپنے کندھے سے چادر ہٹائی تو آپ کے مبارک کندھے کے نیچے سفید نشان موجود تھا۔ نشان دیکھتے ہی دونوں نے حضرت اویس کرنی کو بوسہ دیا اور فرمایا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ تم ہی اویس ہو جس کے متعلق ہمارے نبی نے خبر دی۔ اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے اور آپ ہمارے لیے دعا مغفرت کریں۔ یہ سن کر اویس کرنی نے عرض کی، میں تو صرف اپنے لیے استغفار کرتا ہوں اور نہ ہی کسی فرد معین کے لیے، بلکہ میں تو ہر مومن مرد عورت کے لیے استغفار کرتا ہوں۔ آپ لوگوں پر اللہ پاک نے میرا حال منکشف فرما دیا، اب آپ میرے اپنے متعلق بتائیں، آپ کون ہیں؟ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ نے جواب دیا کہ یہ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق ہیں اور میں علی بن ابو طالب ہوں۔ یہ سنتے ہی حضرت سیدنا اویس کرنی باادب کھڑے ہو گئے، عرض کی، اے امیر المومنین، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یہ سن کر امیر المومنین سیدنا عمر فاروق نے فرمایا، اللہ پاک آپ پر بھی رحم فرمائے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ اسی مقام پر میرا انتظار فرمائے تاکہ مکہ میں سے کچھ چیزیں آپ کے لیے لے آؤں، آپ مجھے یہیں ملنا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کی، حضور آپ تکلف نہ فرمائیں، شاید آج کے بعد میں آپ سے ملاقات نہ کر سکوں، ویسے بھی میں کپڑوں اور پیسوں کا کیا کروں گا؟ آپ دیکھ رہے ہیں میرے پاس 2 چادریں موجود ہیں، میں انہیں پھاڑ تو نہیں دوں گا، اور دیکھیں میرے پاس چمڑے کے جوتے ہیں، اتنی جلدی یہ بیکار تھوڑا ہی ہو جائیں گے۔ باقی رہا پیسوں کا مسئلہ، تو میری قوم نے مجھے اونٹوں کی رکھوالی اور چرائی کے بدلے 4 درہم دیتے ہیں جو میرے لیے کافی ہیں۔ اے امیر المومنین، میرے آپ کے سامنے ایک تنگ اور دشوار گزار گھاٹی ہے جسے صرف کمزور اور ضعیف لوگ ہی عبور کر سکیں گے، بس ہو سکے تو اپنے آپ کو ہلکا کر لیں، اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے۔ یہ سن کر سیدنا عمر فاروق اپنا درہ زمین پر مارا اور فرمایا، اے عمر، کاش تیری ماں نے تجھے جنا ہی نہ ہوتا، کاش وہ بانجھ ہوتی۔ پھر فرمایا، کیا کوئی ایسا ہے جو مجھ سے حلافت کو اس ذمہ داریوں اور اس کے ثواب کے ساتھ قبول کر لے؟ حضرت سیدنا اویس کرنی نے عرض کی، اے امیر المومنین، جو کوئی اللہ سے ڈرتا ہے وہ اس سے دور بھاگتا ہے، ہماری جدائی کا وقت آ گیا، اب آپ ایک طرف تشریف لے جائیں، میں دوسری طرف چلا جاتا ہوں۔ چنانچہ حضرت سیدنا عمر فاروق اور حضرت سیدنا علی المرتضیٰ مکہ مکرمہ کی طرف تشریف لے گئے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ اونٹوں کو لے کر دوسری طرف چل دیے، اونٹوں کو قوم کے حوالے کر دیا، پھر سب کام چھوڑ کر اللہ عز و جل کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور بالآخر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اللہ پاک ان پر رحمت فرمائے اور ان کے صدقے ہماری بخشش فرمائے، آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔